बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो अभी अभी एक पैगाम सामने आया है गिरफ्तार रुकन शुरा का, जिनके हाथों में हथकड़ी लगी हुई है, लेकिन उनका जो जज्बा है वो आसमानों की बुलंदियों को छू रहा है। और उनका स्टेटमेंट सामने आया है और उनका बयान सामने आया है। उन्होंने अपने इस बयान में क्या कुछ कहा है वो आप इस वीडियो के अंदर से 2 दिन कबल अरेस्ट किया गया था, गिरफ्तार किया गया, ये वो बयान दे रहे, ये उनका स्टेटमेंट है जो वो दे रहे हैं। और इस स्टेटमेंट में वाज़ेह है, उनके चेहरे पर किसी किस्म की कोई खौफनाक सिचुएशन नहीं है, सूरत हाल नहीं है जिसको आप कहें कि भाई। तो ये उनकी जो सिचुएशन है ये आपकी आंखों के सामने है, और ये चीज़ किसी से ढकी छुपी तो नहीं है। आप कहें कि यार ये इस तरह से है या ऐसे है, ऐसे नहीं है तो वैसे है। नो, जो रियलिटी है, जो हकीकत है, जो सच है, जो सच्चाई है, वो आपकी आंखों के सामने है। अब साफ ज़ाहिर है कि एक बंदा जो कस्टडी में आए, जिसके हाथों में हथकड़ी है, जिसको एक गैब रखने के बाद अदालत में पेश किया गया है, 10-12 दिन वो गैब रहा है, उसका स्टेटमेंट सामने आया है, तो वो उसके जज्बात थे। और वो इन जज्बों के तहत कौम को ये सारी की सारी खबरें जो वो सुना रहा था, बता रहा था कि मेरी कौम ये देखो, मेरी कौम ये देखो, मेरी कौम ये देखो। अब यहाँ पर किसी ने उसको ये तो नहीं कहा था कि सर आप इस तरह से बयान दें, आप ऐसा बयान दें, आप वैसे करें, नहीं। ये उसका अपना बयान था, ये उसकी मर्जी का बयान था, ये किसी ने उसके ऊपर ज़बरदस्ती जबर नहीं किया हुआ था, बल्कि वो खुद ये इस तरह स्टेटमेंट देकर ये सारी सब जो बातें थी वो कौम को सुना रहा था, वो कौम को बता रहा था कि मेरी कौम ये बात सुने। और वो लिबरल और वो सेकुलर के बारे में, यानी जेल की सलाखें उनको झुका ना सकी। नजरबंदी उनको नजरिए से हटा ना सके। ये भी सिचुएशन आप देखें ना कि नजरबंदी भी उनको उनके नजरिए से हटा ना सके। वो आज भी उसी ही अंदाज में, उसी तरह कड़क कर जवाब दे रहे हैं, और वो जवाब किसी से ढका छुपा नहीं है। मैं कहूँ, आप कहें कि यार नहीं इस तरह से है, ऐसे है, वैसे नहीं है तो वैसे है, नहीं, जो रियलिटी है, जो रियल चीज़ है वो सबकी आंखों के सामने है। जब इस तरह से जज्बे होंगे, जज्बात होंगे, तो फिर दुनिया की कोई भी जो ताकत है वो आपको हरा नहीं सकती, वो आपको शिकस्त नहीं दे सकती। ये बात आज आपको अपने जहन में बिठानी चाहिए, ये बात आज आपको अपने जहन नशीन करनी चाहिए, और ये चीज़ जहन नशीन होनी चाहिए। और ये उतार चढ़ाव ये एक लाइफ का क्या है, हिस्सा है, इसमें नो डाउट कोई शक नहीं है। तो इसी तरह से यार आप अपने जज्बों को जवान रखें, अपने जज्बों को आगे बढ़ाएं। ये जेल
ہمیشہ لیڈرز بناتے ہیں. یہ جیل کی جو دیواریں ہوتی ہیں نا وہ لیڈر بناتے ہیں. ان جیل آپ کی ایک درسگاہ ہے جو آپ کو اپنے دشمن کی، حامی کی، مخالف کی پہچان کراتی ہے، جو آپ کو بلندیوں تک لے کر جاتی ہے، جو آپ کو ثابت قدم رکھتی ہے. اس میں نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں ہے. تو یہ سچویشن بنی ہوئی ہے اس وقت، اور یہ سچویشن کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. اس سچویشن کو آپ دیکھیں، اس صورتحال کو دیکھیں آپ، تو پھر آپ کو یہ سارا کا سارا جو رزلٹ ہے، جو نتائج ہیں، جو نتیجے ہیں، وہ سامنے نظر بھی آئیں گے اور دیکھنے کو بھی ملیں گے اور مل بھی رہے ہیں. اس میں نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں. تو یہ حالات بہت جلد تبدیل ہوں گے، چینج ہوں گے، آپ سب لوگ دیکھیں گے اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں. یہ کسی سے ڈھکے چھپے بھی نہیں ہے، اور یہ جو سچویشن بنی ہوئی ہے یہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. یہ کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو یہ اب جو حالات بنے تو ان حالات کو مد نظر رکھ کے آپ یہ سارے فیصلے کر سکتے ہیں. یہ کہاں پر معاملہ جا رہا ہے، اس معاملے کو کیسے روکا جا سکتا ہے، یہ سچویشن کیسے بنے گی، یہ سچویشن کیسے ہو. پھر اس کا جو رزلٹ نکلے گا، جو نتیجہ نکلے گا، وہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا اور وہ بھی آپ دیکھ لیں گے کہ یہ اس کا رزلٹ ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے، یہ اس کے نتائج ہے، یہ سچویشن ہے، یہ صورتحال ہے، اور یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں. باقی اتار چڑھاؤ یہ زندگی کا، یہ لائف کا حصہ ہے. یہ آتے رہتے ہیں، یہ ہوتے رہتے ہیں، یہ معاملات آگے بڑھتے رہتے ہیں، آگے جاتے رہتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کا آپ کو کوئی جو ہے وہ شک نہیں ہونا چاہیے. تو یہ سارا کا سارا جو معاملہ وہ ہوا ہے، اور پورے پاکستان نے اس معاملے کو، اس سچویشن کو دیکھا ہے، اور جو رزلٹ ہے وہ سامنے آیا ہے. اس میں نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں. اور یہ سچویشن کریٹ ہوئی ہے، یہ صورتحال بنی ہے، اور یہ بن چکی ہے، اور اس کے جو رزلٹ ہیں، اس کے جو نتائج ہیں، وہ بھی سامنے جو ہے وہ آ رہے ہیں. باقی نیکسٹ کیا کچھ ہوگا، ان کی کب ضمانت ہوگی، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی جائے گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.